पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आसफा भुट्टो जरदारी की सियासत में लॉन्चिंग मुअख्खर कर दी। आसफा भुट्टो जरदारी कौमी और सूबाई असम्बली की नशिस्त पर इंतखाब नहीं लड़ेंगी। आसफा भुट्टो जरदारी ने किसी भी हल्के से कागजात नामजदगी जमा नहीं कराए। आसफा भुट्टो का नाम पीपी की जानिब से मखसूस नशिस्तों की फहरिस्त में भी नहीं। बिलावल भुट्टो जरदारी कई हल्कों से इलेक्शन लड़ रहे हैं। पीपल्स पार्टी जराए का कहना है बिलावल भुट्टो की कामयाबी के बाद आसफा भुट्टो की इंतखाबी सियासत में एंट्री का फैसला होगा। अहम मामला कमेटी के मुज़ाकरात और अदालत के फैसले की रोशनी में एहतजाज करने वाले तमाम अफराद को रिहा कर दिया गया है। तर्जुमान वज़ारत दाखिला के मुताबिक पुलिस तहवील और जेल से मजमूई तौर पर 290 मुजाहिरीन को रिहा कर दिया गया है। जुल्करनैन हैदर आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, वज़ारत दाखिला की जानिब से एक प्रेस जारी की गई है जिसमें बताया गया है कि जो बलोच गिरफ्तार हुए थे यौम यकजहती वाले, उन तमाम अफराद को जो कि 290 अफराद हैं उनको रिहा कर दिया गया है। और वज़ारत दाखिला का ये भी कहना है कि पुरअमन एहतजाज हर किसी का हक है, लेकिन किसी को कानून हाथ में लेने की इजाजत बिल्कुल नहीं है। रेड जोन की सिक्योरिटी को हर सूरत यकीनी बनाया जाता है। रेड जोन में आईनी इदारे और डिप्लोमेटिक इनक्लेव है। इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से खुसूसी मदद सेंटर कायम किया गया था जिसने अपना काम मुकम्मल कर लिया है। अगर किसी को कोई मुश्किल दरपेश है तो वो नंबर भी दिए गए हैं, ईमेल एड्रेस भी दिया गया है कि उस पर वो राब्ता कर सकते हैं। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया जुल्करनैन हैदर। और मुल्क भर में बिजली का बहरान बढ़ गया है। शॉर्टफॉल 5000 मेगावाट के करीब पहुंच चुका है। बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हमारे नुमाइंदे मजहर इकबाल। मजहर, इस मौसम में शॉर्टफॉल कैसे हो सकता है? जी देखें, मौसम सरमा में जो बिजली की हाइडल पैदावार है डैमों से, नहरों से, वो बिल्कुल ना होने के बराबर होती है। दरियाओं में पानी का बहाव कम होता है। दूसरा ये है कि नहरें सालाना जो वो बल सफाई के लिए बंद कर दी जाती हैं, तो उस वजह से पानी का अखराज भी दरियाओं से कम होता है। तो उस वजह से हाइडल पैदावार जो मौसम गर्मा में कोई 7,500 होती है, वो इस वक्त बिल्कुल ना होने के बराबर है। एक तो उसकी बड़ी वजह ये है। दूसरा जो गैस है या वो जो थर्मल पावर हाउसेज हैं उनको फर्नेस ऑयल, तेल गवर्नमेंट का काम है सप्लाई करना। गवर्नमेंट जो है उनको जो उनकी मतलूबा मिकदार है उसमें फराहम नहीं कर रही, जिसके बायस ये बिजली का जो शॉर्टफॉल है ये तकरीबन 5000 मेगावाट इस वक्त है। और 6 से 8 घंटे की लोड शेडिंग मुख्तलिफ शहरों और देहात में शुरू कर दी गई है। तो अभी ये कई दिन जारी रहने का इम्कान है, क्योंकि जब तक जो थर्मल पावर हाउसेज हैं या गैस से चलने वाले हैं उनसे बिजली की जो सलाहियत है पैदावारी की जाएगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया मोहम्मद मजहर इकबाल। इलेक्शन के लिए कराची की 45,000 की नफरी को इस्तेमाल किया जाएगा। एडिशनल आईजी कराची खादिम हुसैन कहते हैं कि हुकूमत से 8,611 मजीद अफराद मांगे हैं। 3,000 के करीब सिक्योरिटी गार्ड्स भी भर्ती किए जाएंगे। पूरी तैयारी है। इलेक्शंस अल्हम्दुलिल्लाह अपने टाइम पे हो रहे हैं। कराची की 45,000 नफरी यूज किया जाएगा। 8,611 हमने गवर्नमेंट से और लोग मांगे हैं, क्योंकि लेडीज पुलिस में हमें सीरियस शॉर्टेज है कराची पुलिस को। तकरीबन कोई 3,000 के लगभग हम सिक्योरिटी गार्ड्स को भी एम्प्लॉय करेंगे इन इलेक्शन की स्पेशली 2-3 दिनों के लिए। FIA की जिन्ना एयरपोर्ट पर कार्रवाई। जाली सफरी दस्तावेजात पर इटली जाने वाले मुसाफिर को ऑफलोड कर दिया। FIA का कहना है मुसाफिर का इटली का रिहायशी कार्ड जाली निकला। मुसाफिर गैर मुल्की एयरलाइन की परवाज के जरिए इटली जाना चाह रहा था। मुल्क भर की तरह फैसलाबाद में भी मसीही बरादरी क्रिसमस मजहबी जोशो जज्बे से मना रही है। शहर के तमाम गिरजाघर और मुख्तलिफ मकामात पर दुआया तकरीबात जारी हैं। मजीद बात करते हैं अपने नुमाइंदे मोहम्मद काशिफ से। की तरह फैसलाबाद में भी मसीही बरादरी आज क्रिसमस के त्यौहार को मजहबी जोश जज्बे के साथ मना रहे हैं। बड़े ही खूबसूरत रंगारंग कपड़े पहने तमाम जो मसीही बरादरी है वो फैसलाबाद के गिरजाघर हैं और मुख्तलिफ मकामात पर आज अपनी दुआयत तकरीबात के सिलसिले में चर्चिज में पहुंचे हैं। दुआयत तकरीबात का सिलसिला इस वक्त जारी है और पाकिस्तान की सलामती के लिए जो है और यहाँ पर दुआएं की जा रही है। फैमिली हमारे साथ यहाँ पर मौजूद है, उनसे बात करते हैं। आज के दिन के हवाले से क्या कहना चाहते हैं? आज का दिन हमारे लिए बहुत स्पेशल है, तो हम हर किसी के लिए दुआ करते हैं कि जो परेशान है खुदावन उनको भी
तसल्ली दे। हम सबसे पहले चर्च आते, प्रे करते, तो इससे हमारा क्रिसमस कंप्लीट होता है। तकरीबात जारी हैं, केक काटे जा रहे हैं और आज के दिन को जो है मजहबी जोश जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। और फैसलाबाद में भी आम इंतखाबात के सिलसिले में कौमी असम्बली की 10 और पंजाब असम्बली की 21 नशस्तों के लिए 1107 उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी जमा करवा दिए। मजीद जानते अपने नुमाइंदे कमर जमा से। मजबूरी तौर पर फैसलाबाद की 10 कौमी असम्बली की नशस्तों के लिए 346 उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं, जबकि पंजाब असम्बली की 21 नशस्तों पर 761 उम्मीदवार सामने आए हैं जिन्होंने अपने कागजात नामजदगी जमा कराए हैं। सबसे ज्यादा उम्मीदवार कौमी असम्बली के हलकों में NA 103 में 53 उम्मीदवार सामने आए हैं, जबकि सूबाई असम्बली की PP 118 वाली नशिस्त पर 54 उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी जमा कराए हैं। जो नुमाया जो एक ही फैमिली से ज्यादा कागजात जमा करवाने वाली जो नुमाया फैमिली सियासी फैमिलीज हैं फैसलाबाद में, उन्हें राना सनाउल्लाह, उनकी अहलिया नबीला सना और उनके दामाद अहमद शहरयार ने कागजात जमा करवाए हैं, जबकि तलाल चौधरी और उनके वालिद अशरफ चौधरी और उनके चचा अकरम चौधरी ने भी जड़ावाला के हल्का NA 96 से अपने कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं। जी आपको बताएं कि नवाज शरीफ के खिलाफ पैनामा केस 100% दुरुस्त था। उन्होंने 2 बार बताया कि पैसे कहां से आए और दोनों बार झूठ बोला। अदालत में कतई खत पेश कर दिया। माहिर कानून नईम बुखारी का कहना है कि बानी PTI जेल में है, उन्हें इस अमल से गुजरना चाहिए। एक साहब ने राना सनाउल्लाह के खिलाफ केस लेने के लिए कहा, मैंने जवाब दिया अहमक सजन से दाना दुश्मन अच्छा होता है। नवाज शरीफ को अगर वहम है कि गवाल मंडी में पहले की तरह वोट पड़ेंगे तो ऐसा नहीं होगा। सही था या गलत था पनामा का? 100% सही। 2 दफा तकरीर करते हैं ये कि पैसे कहां से आए, ठीक है, दोनों दफा झूठ बोलते हैं। अदालत में एक कतरी का खत पेश कर देते हैं, वो केस वहीं होगा। क्या कभी दोबारा वो खुल सकता है? पाकिस्तान में हर कुछ हो सकता है। GIT की रिपोर्ट कोई जानदार थी या बस 10 वॉल्यूम में थी। एक वॉल्यूम वो था जो उन्होंने कहा ये दिखाना हमारी कॉरेस्पॉन्डेंस है। यार इट वाज प्रूव्ड 2000%। बोले तो बात है कि वो जो अकाउंटेबिलिटी कोर्ट जब जज था जिसने सजा दी, वो बाद में मक्के में बैठ के मियां साहब के बड़े बेटे के पास गया, मेरे तो बहुत बड़ा थी, ओ यार वो सीधे खारिज कर, डू व्हाट यू वांट। खान साहब केस कर रहे थे, मैं तो स्टेपनी था पीछे खड़ा हुआ। 3 बजे उठता था, तैयार करता था कि और फिर सुप्रीम कोर्ट जाता। भाई ना सिर्फ फ्री किया, पता 9-11 किताबा बनानी पैनिया, एक पैसा नहीं लिया खर्चे कभी। आपने इतनी मेहनत की, फिर आप अभी जो मामला उनका वो हुआ तो आप इसमें क्यों नहीं शरीक बने? हम कंपनियों का काम करते हैं, कौन आएगा मेरे पास अगर 4 दिन में टेलीविजन पे नजर आ रहा हूं, सुप्रीम कोर्ट जा रहा हूं। आई मेड नो मनी फॉर 18 months। मुझे कहा गया कि अगर खान साहब प्राइम मिनिस्टर हो जाए तो आप ओहदा लेंगे। मैं कहा नहीं, अमेरिका। तो मुझे कुरैशी साहब ने कहा कि नहीं, अगर आप इसको, मैं कहा इनको ओहदा क्रिएट करना पड़ेगा। चीफ ऑफ स्टाफ और जो बंदे रखूंगा मैं रखूंगा M1 कॉन्ट्रैक्टर। ये फाइल कोई नहीं देखेंगे, जब जिस बंदा उसका है वो देख नहीं लेगा। हम रूल और कानून बताएंगे पहले क्या हुआ था और इनको ऑप्शंस देंगे। तो जहांगीर खान तरीन साहब कहते हैं अगर मैं फाइल लेके चला जाऊं और ये कहते हैं, मैं क्या मैं इस्तीफा दे दे। खान साहब की काबीना में होते जब उन्होंने कहा था और घड़ी दी थी MBS में, उन्होंने कहा कि ये बेच के मैं सड़कें में, मैं कहता सर ये न करें, दिस वॉच बिलोंग्स टू द स्टेट। ये अल कादर ट्रस्ट में जो ट्रस्टी चेंज हुए हैं, मैं कह रहा सर डोंट डू दिस। उन्हें नहीं पता बाबर की बैकग्राउंड का। आप बोलते क्यों नहीं काबीना में कि हमें दिखाया नहीं गया? उठ के खड़े हो जाना सी। सर क्या लिखवा रहे हैं हमसे? यानी ताड़े इतनी जरूरत नहीं है कि वकील साहब वो जो मिनिस्टर बन गए जी उन्होंने कहा कि गाड़ी में फर्क नजर आया आम गाड़ी से? कहते नहीं, कहते गाड़ी को झंडा लगा है। सादिक और अमीन साहब तो वो शुक्रिया अदा करने घर पे। मैं कहा सर मेरा काम सी, मैं कहा बचना 2 बंदे। किन 2 बंदों से? बाबरवान से और फवाद चौधरी से। फिर क्या वहां लास्ट मीटिंग में उन्होंने कहा मुझे कि वो
सुप्रीम कोर्ट में क्या हुआ था? मैं कहा जी अटॉर्नी जनरल से पूछे, बैठा हुआ वो नहीं था, बाद में रखा था, जो डॉक्टर के बाद में आया था, मैं नाम उनका क्या है? मैं कहा इनने कहा आई हैव नॉट कम हियर टू डिफेंड द स्पीकर्स, द डिप्टी स्पीकर्स डिसीजन। मुझे कहते हैं खान साहब अब क्या करना चाहिए? इसके गवाह है पूरी काबीना में। लास्ट डे जब वो उधर थे प्राइम मिनिस्टर हाउस के दफ्तर में, चल रहे संजय वहां चल रहे, अच्छा, मैंने कहा आप राइट पे बैठे हुए थे, लेफ्ट पे बैठे, असेंबली ना छोड़े, सिट देयर। मैं कहा पंजाब असेंबली डिसॉल्व न करना, खैबर की असेंबली, ये आपकी सेफ प्लेसेस नहीं मान। 90 दिन में इलेक्शन हो, भाई लिखे हुआ है सिर्फ कि 90 दिन ही जोड़ी है। कब हमने अमल किया? इमरान खान जेल में है, ही मस्ट गो थ्रू दैट। मुझे कहा गया जी फलां शख्स आपसे मिलना चाहता है, अमीर आदमी है, वो मुझे मिले, मैं नहीं जानता था उनको। उन्होंने कहा जी आप बड़े वेल कनेक्टेड हैं, हम चाहते हैं कि हम जो भी वट एवर हम इमरान खान रिलीज होकर मुल्क से बाहर आ जाए। मैं क्या पीटीआई बैठ जाएगी, दिस इज नो टाइम, ही हैज टू गो थ्रू इट। काय केस कि आप ये केस ले लें, मैं फाइल पढ़ी, राणा सनावला साहब, मैं भूल जाना, नाम भूल जाना, अच्छा उनका केस, मैं फाइल पढ़ी, मैं कहा जी अहमक सज्जन तो दाना दुश्मन बेहतर होता है। ए केस बनाया, ये रावी का पुला है, इधर कैमरे लगे हुए, यहां नहीं पकड़ा, आगे जाके पकड़ा, फिर वहां नहीं गया, वहां बिठा के तो ले गए हैं उस थाने। के तो वो जिसने मुझे कहा था कि जी बड़ी हम चाहते हैं कि आप ले लें, मैं कहा जी 10 करोड़ बाय क्रॉस चेक लवांगा, इनकम टैक्स डिडक्टेड, मुझे पता नहीं देना, मुझे पता नहीं देना। तो एक शादी पे पिछले चीफ आए हुए थे, तो बाजा आप 10 करोड़ मांगते हैं सब लोग से, मैं कहीं मांगता हूं अगर केस न बन रहा हो। मियां साहब का है, ही इज राइडिंग, लेकिन ये अवाम इमरान खान, जुल्फिकार अली भुट्टो साहब की तरह मे बी इन सम वेज हायर देन, दिलों में उतर गया। आप कुछ कर लें, वो वोट उसको डालेंगे। मियां साहब को पता नहीं, अगर उनको जो वहम है कि गवाल मंडी में उनको उसी तरह वोट पड़ेंगे जैसे पहले, ये नहीं होगा। तो लीडर ऑफ द ऑपोजिशन उनको के वोट में देखना तो उनके नहीं पैदा खटक साहब जीत, मुझे जीत के दिखाएं। ये इस्तेकाम पार्टी को आप क्या समझ? नो चांस। जब इफ्तिखार चौधरी साहब जा रहे थे 3 जजों के साथ मिलके, वो एक ऑर्डर पास करवाना चाहते थे कि जितने देर में बाहर रहा हूं, आई वाज नॉट द चीफ जस्टिस, वो मुझे दिया जाए। तो 7 जज ऐसे थे, साकिब निसार साहब उसमें शामिल थे, उनने पैगाम भेजा कि ये करेंगे हम सस्पेंड कर देंगे, तो तब इफ्तिखार चौधरी ने छोड़ा। शामिल करेंगे कुछ दीगर अहम खबरें। आम इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल जारी है। स्क्रूटनी 30 दिसंबर तक होगी। 3 जनवरी तक कागजात नामजदगी मंजूर या मुस्तरद होने के खिलाफ अपीलें दायर की जा सकेंगी। एपलेट ट्रिब्यूनल 10 जनवरी तक अपीलों पर फैसले करेंगे। 13 जनवरी को हतमी फहरिस्त जारी होगी। उम्मीदवारों को इंतखाबी निशान भी उसी दिन मिलेगा। कागजात नामजदगी पर एतराजात सुनने के लिए ट्रिब्यूनल कायम कर दिया गया है। अक़लियतों की 10 और मखसूस नशिस्तों पर 150 उम्मीदवारों की फहरिस्त जारी कर दी गई है। पेशावर से कौमी और सूबाई असम्बली की 18 नशिस्तों के लिए 900 उम्मीदवार मैदान में हैं। मजीद तफसीलात जानते हैं शहजाद महमूद से। इंतखाबात में हिस्सा लेने वाले उम्मीदवारों की जानिब से जो कागजात नामजदगी जमा कराए थे इलेक्शन और दीगर दफातर में, उनकी स्क्रूटनी का अमल शुरू हो चुका है। इलेक्शन के हुकाम के मुताबिक पेशावर में कौमी और सूबाई असम्बली के हलकों की तादाद 18 है, जिनके लिए मजमूई तौर पर 900 कागजात जारी किए जा चुके हैं।
پشاور میں قومی اسمبلی کے نشستوں کی تعداد 5 ہے، جن کے لیے 241 کاغذات نامزدگی جمع کرائے گئے ہیں۔ اسی طرح صوبائی اسمبلی کے نشستوں کی تعداد 15 ہے، جس کے لیے مجموعی طور پر 708 کاغذات نامزدگی وصول کیے گئے ہیں۔ الیکشن کمیشن کے حکام کے مطابق ان کاغذات کی اسکروٹنی کا عمل اگلے 5 روز تک جاری رہے گا۔ جی یورپی سیفٹی ایجنسی بورڈ یورپ اور برطانیہ میں PIA طیاروں پر پابندی کے معاملے پر فیصلہ مئی 2024 میں کرے گا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ایاسا نے انجینئرنگ، فلائٹ سروسز اور فلائٹ آپریشن سے متعلق دستاویز طلب کی ہیں۔ ایاسا اپنی حتمی رپورٹ سیفٹی بورڈ میں پیش کرے گی۔ PIA اور CAA کی آڈٹ رپورٹ کو سیفٹی بورڈ کے ایجنڈے میں شامل کیا جائے گا۔ یورپی سیفٹی ایجنسی نے گزشتہ ماہ سول ایویشن اتھارٹی اور PIA کا آڈٹ کیا تھا۔ راولپنڈی کے علاقے دھمیال میں گیس پائپ لائن میں لگنے والی آگ پر 50% قابو پا لیا گیا ہے۔ بات کریں گے اپنے نمائندے بابر ملک سے۔ بابر، آگاہ کیجیے۔ ریفائنری کی یہ پائپ لائن تھی جس میں دھماکے سے آگ لگی اور آگ لگنے کے نتیجہ میں ایک گھر اس کی لپیٹ میں آیا اور متعدد درخت اور دیگر جو علاقہ ہے وہ اس کی لپیٹ میں آیا، جس پر فائر بریگیڈ اور ریسکیو 1122 کی گاڑیاں جو ہے وہ موقع پر پہنچی اور انہوں نے آگ پر قابو پانے کے لیے آپریشن شروع کیا۔ یوں اس وقت ڈپٹی کمشنر راولپنڈی حسن وقار چیمہ کی جانب سے یہ بیان جاری کیا گیا ہے کہ لگنے والی آگ پر تقریباً 50% قابو پا لیا ہے۔ ریسکیو 1122 کی فائر ٹینڈرز، فائر بریگیڈز کی مدد سے یہ قابو پایا گیا ہے اور ان کی مدد سے مزید جو آگ لگی ہوئی ہے اس کے اوپر بھی قابو پا لیا جائے گا۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ مٹی اور کیمیکل کی مدد سے پائپ لائن میں لگی آگ کو بجھانے کی کوشش کی اور اس بات کو بھی کنفرم کیا کہ اس آگ کے نتیجہ میں ایک گھر جو ہے اس آگ کی لپیٹ میں آیا ہے، تاہم وہ کہہ رہے ہیں کہ بہت جلد جو ہے لگنے والی اس آگ پر قابو پا لیا جائے گا۔ بہت شکریہ بابر ملک۔ سرفراز احمد باکسنگ ڈے ٹیسٹ سے ڈراپ، محمد رضوان کو ٹیم میں شامل کر لیا گیا۔ آسٹریلوی ٹیم میں کوئی تبدیلی نہیں کی گئی۔ شاہینوں نے آج بھی بھرپور پریکٹس کی۔ پاک آسٹریلیا دوسرا ٹیسٹ کل سے میلبرن میں شروع ہوگا۔ سرگودا روڈ چنیوٹ میں مقبوط الحواس نوجوان کا DC کی گاڑی پر حملہ، ڈرائیور پر تشدد کیا، پولیس نے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ یہ واقعہ پیش آیا ہے سرگودا روڈ چنیوٹ پہ، جہاں پہ مقبوط الحواس نوجوان کی جانب سے DC کی گاڑی پر حملہ کیا گیا، جس کے بعد ڈرائیور پر تشدد بھی کیا گیا۔ پولیس نے ملزم کو گرفتار کر لیا ہے۔ اب تک کے قلم دوات کے نشان پہ الیکشن لڑ رہے ہیں، کسی سے ہماری لڑائی نہیں ہے، سب ہمیں عزیز ہیں، سب ہمارے دوست ہیں۔ میری زندگی کا ایک ہی مشن اب رہ گیا ہے، میری عمر ایسی ہے کہ شیخ رشید احمد اس وقت گفتگو کر رہے ہیں۔ میں ہوں، گلی محلے میں ہوں، جتنے لوگ میرے مخالف ہیں اس الیکشن میں وہ سارے قابل احترام ہیں۔ 44 لوگ ہیں، میں نے اپنی زندگی میں 6، 7 اور 8 تو دیکھے تھے، 44 امیدوار نہیں دیکھے تھے، اور دعا کریں کہ یہ الیکشن جو ہے بڑی پرسکون حالت میں اور بڑے امن و امان میں، اور سردار رازق صاحب کا میں خصوصی مشکور ہوں کہ انہوں نے ساری میری سیاست میں مفت میرا کیس لڑ کے ساتھ دیا، اور سارا کام راشد شفیق نے کرنا ہے۔ میں ایک جلسہ کروں گا 6 فروری کو، اور انشاءاللہ تعالی میرے مولا کو منظور ہوا 56 بھی جیتیں گے، 57 بھی جیتیں گے۔ قلم دوات کے نشان پہ الیکشن لڑ رہے ہیں، کسی سے ہماری لڑائی نہیں ہے، سب ہمیں عزیز ہیں، سب ہمارے دوست ہیں، سب ہمارے لیے قابل احترام ہیں۔ قلم دوات کے نشان سے 56 اور 57 کا الیکشن لڑ رہا ہوں۔ 1 تاریخ سے انتخابی مہم شروع کروں گا، 6 تاریخ تک ایک مہینہ 5 دن انتخابی مہم کروں گا۔ کوئی جلسہ نہیں کروں گا، ایک جلسہ کروں گا، اور اگر اللہ کو منظور ہوا، میری زندگی کا ایک ہی مشن اب رہ گیا ہے۔ میری عمر ایسی ہے کہ ہسپتال کو، ماں بچے کو میں مکمل کر دوں، یہ کالج ڈھوک دلال اللہ اور نالا لئی، اس کے بعد اللہ مجھے بے شک اس دنیا سے لے جائے۔ 3 مشن ہیں میرے صرف اس الیکشن لڑنے کے۔ نمبر 1 کہ نالا لئی کو بلانا، اور نالا لئی بھی ایسی بنائیں گے کہ دنیا یاد رکھے گی۔ نمبر 2 ماں بچہ ہسپتال 90% مکمل ہے، اس کو 100% مکمل کرنا، اور ڈھوک دلال کا کالج جو ہے وہ 10 کروڑ کا، کتنے کروڑ کا ہے؟ 35 کروڑ کا مکمل ہے، بس فرنیچر رکھنا ہے اور کالج افتتاح کرنا ہے۔
ہو سکتا ہے ڈھوک دلال کالج کا افتتاح اور ہسپتال جو ہے ہم وہ 6 فروری کو ہی کر دیں. ہسپتال شاید لیٹ ہو جائے. کالج ہمارا آخری مرحلے میں ہے, فرنیچر رکھنا ہے, اور پنجاب حکومت سے خاص طور سے میں چیف منسٹر کو کہوں گا کہ وہ سٹاف بھیج دے. ڈھوک دلال جہاں ڈھوک کا لفظ آتا ہے, ڈھوک مٹکال, ڈھوک رتا, ڈھوک نجو, ڈھوک ہسو, ڈھوک ہلائی بخش, ڈھوک کھبا, یہ انگریز کے زمانے سے ڈھوک رکھی تھی لوگوں نے تاکہ لوگوں کی, غریبوں کی بیٹیاں ترقی نہ کریں. میں نے 60 تعلیمی ادارے بنائے ہیں. میں خوشی سے مرنے جا رہا ہوں کہ دنیا پاکستان کے 28, 26, 24 کروڑ میں کوئی نہیں جس نے اپنے حلقے میں 4 یونیورسٹیاں بنائی ہوں اور 60 کالج بنائے ہوں. میں نے اپنی بیٹی کو اپنے گھر میں تعلیم دی ہے, بدماشی ختم کی ہے, قبضہ ختم کیا ہے. انشاءاللہ تعالی میرے مولا کو منظور ہوا 6 تاریخ کو لال حویلی کے آگے تاریخی جلسہ ہوگا اور ہم 1 تاریخ سے الیکشن کمپین کا ابتدا کریں گے. میں راولپنڈی میں سربراہ عوامی مسلم لیگ شیخ رشید احمد میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. سندھ میں مجموعی طور پر 9140 کاغذات نامزدگی جمع کرائے گئے ہیں. کیا تفصیلات ہیں اصغر عمر سے جانتے ہیں. بتائیے اصغر عمر. صوبائی الیکشن کمیشن کے جاری کردہ اعلامیہ کے مطابق عام انتخابات 2024 کے لیے سندھ میں مجموعی طور پر 9140 کاغذات نامزدگی جمع کرائے گئے ہیں. سندھ سے قومی اسمبلی کی 61 جنرل نشستوں کے لیے 2555 فارم جمع کرائے گئے ہیں, جبکہ صوبائی اسمبلی کی 130 جنرل نشستوں کے لیے 6585 فارم جمع کرائے گئے ہیں. کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال کا سلسلہ 30 دسمبر تک جاری رہے گا. صوبائی الیکشن کمیشنر شریف اللہ کا کہنا ہے کہ وہ انتخابات کے پرامن, صاف, شفاف اور غیر جانبدارانہ انعقاد کے لیے تمام مسائل کو بروئے کار لائیں گے اور اپنی آئینی ذمہ داری ادا کریں گے. بہت شکریہ اصغر عمر. امیدواروں کے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال کے لیے آن لائن سہولت مرکز الیکشن کمیشن سیکریٹریٹ میں قائم کر دیا گیا. ترجمان الیکشن کمیشن کا کہنا ہے سہولت مرکز کی معاونت نادرا, قومی احتساب بیورو, FYA, FBR اور اسٹیٹ بینک کر رہے ہیں. امیدواروں کے قوائف ضروری کارروائی کے لیے اداروں کو بھیجوائے جا رہے ہیں. ترجمان نے کہا امیدواروں کی فہرست کا اجرا 24 دسمبر کو کیا جا چکا ہے. نادہندگان سے واجبات کی وصولی یقینی بنائی جائے گی. اسلام آباد سے جدہ جانے والی PIA کی پرواز تاخیر کا شکار. پرواز کو رات 12:30 بجے اڑان بھرنی تھی. مسافروں کو مشکلات کا سامنا ہے. تاخیر کے بعد مسافروں کو 12:50 کا وقت دیا گیا تھا. مسافر کا کہنا ہے کہ اب کہا جا رہا ہے کہ طیارہ 2:30 بجے اڑان بھرے گا. لاہور کے مختلف گرجا گھروں میں کرسمسی تقریبات منعقد کی جا رہی ہیں. کیتھیڈرل چرچ میں 3 سروس منعقد کی گئیں. مزید جانتے ہیں لاہور سے ہمارے نمائندے الماس خان سے. کرسمس کے موقع پر لاہور کے مختلف گرجا گھروں میں دعائیہ تقریبات ہوئی, سروسز ہوئی. کیا کیا پلان ہے آج کرسمس کے موقع پہ؟ ہم سب لوگ ابھی عبادت کے بعد گرینڈ فیملی لنچ کریں گے. گھر پہ لوگ آئے جائیں گے, مہمان آئیں گے اور کرسمس کو بھرپور طریقے سے سیلیبریٹ کریں گے. بہت ساری تیاریاں کی ہیں. آج تو باہر ہمارا آؤٹنگ کا پلان ہے اور اس کے بعد کچھ گیٹ ٹوگیدر ہے. گھر میں آپ نے کیا کیا پکوان اور اس موقع پر بنا رکھے ہیں سارے خاندان کے لیے؟ ہم لوگ 24 کی رات میں سویٹ ڈش وغیرہ جو ہے وہ ریڈی کر لیتے ہیں. اب چرچ کے بعد جائیں گے, پھر اپنے جو بھی تیاریاں وہ کریں گے, مہمان آئیں گے ان کو کھلائیں پلائیں گے. بالکل جی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کی خوشی میں پوری دنیا میں تقریبات ہوتی ہیں اور ان تقریبات کا ایک اپنا اپنا انداز ہے. لاہور والے بھی اپنے انداز سے خوشیاں منا رہے ہیں. ملتان میں بھی مسیحی برادری کرسمس کے تہوار کو بھرپور طریقے سے منا رہی ہے. گرجا گھروں میں عبادات کا سلسلہ جاری ہے. مزید بتائیں گے ہمارے نمائندے رانا فاروق. ملک بھر کے دیگر شہروں کی طرح ملتان کی مسیحی برادری کی جانب سے بھی کرسمس کے تہوار کو بھرپور طریقے سے منایا جا رہا ہے. گرجا گھروں میں عبادات کا سلسلہ جاری ہے. اس وقت ہم رضا آباد کے علاقے میں موجود ہیں. یہاں پر گرجا گھر میں عبادت ہو رہی ہے, جبکہ یہاں پر جو گلی محلے ہیں ان کو بھی خوبصورتی کے ساتھ سجایا گیا ہے. یہاں پر جتنے بھی لوگ ہمیں نظر آئے وہ بہت زیادہ خوش ہیں. بچے ہوں یا بڑے ہوں, سب بہت زیادہ خوش دکھائی دے رہے ہیں, جبکہ سانتا کلاز بھی موجود ہے. اگر سیکورٹی کی بات کی جائے تو یہاں پر کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے بچنے کے لیے سیکورٹی کے بہترین انتظامات کیے گئے ہیں. راولپنڈی میں قومی اسمبلی کی 6, صوبائی اسمبلی کی 14 نشستوں کے امیدواروں کے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال جاری ہے. مزید تفصیلات بتا رہے ہیں بابر ملک.
جی ہاں، عام انتخابات کاغذات کی اب جانچ پڑتال کا عمل شروع ہو گیا ہے۔ مجموعی طور پر راولپنڈی میں قومی اسمبلی کی 6 نشستوں کے لیے 223 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہیں، اور آج NA 56 سے جو طلب کیے گئے تھے امیدوار، ان میں شیخ رشید احمد، راشد شفیق اور طارق محبوب کیانی جو سابق ضلع ناظم ہیں، ان کے کاغذات نامزدگی درست قرار دے کر منظور کیے گئے ہیں۔ PP 16 سے پاکستان تحریک انصاف کے صوبائی نشست کے لیے امیدوار انجم فاروق پراچا کے کاغذات نامزدگی جانچ پڑتال کے بعد بھی منظور کر لیے گئی۔ کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال کے بعد حتمی فہرست جب جاری ہوگی تو میدان سجے گا، اور امیدواروں کی جانب سے ابھی سے اپنی الیکشن مہم ڈور ٹو ڈور شروع کر چکے ہیں۔ جی، عام انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال جاری ہے۔ متعلقہ آرو کی جانب سے امیدواروں کو طلب کر کے اسکروٹنی کی جا رہی ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے جہاں زیب بصیر سے۔ جی جہاں زیب، عام انتخابات کے لیے نامنیشن فارم جمع کروانے کا مرحلہ ختم ہونے کے بعد اب نامنیشن فارم کی اسکروٹنی کا عمل شروع ہو چکا ہے۔ متعلقہ امیدواروں کی جانب سے امیدواروں کو طلب کیا گیا ہے۔ ایسی سکھر کی آفس میں یہ حلقہ PS 24 کا ہے، اور یہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق رکھنے والے سید فاروق شاہ جو ہیں وہ اس وقت اسکروٹنی کے لیے آئے ہیں۔ ان کے کاغذات کی جانچ پڑتال ہو رہی ہے۔ کاغذات نامزدگی فارم منظور یا مسترد کیے جانے کے خلاف اپیلیں 3 جنوری تک کی جا سکیں گی۔ ان اپیلوں پر انتخابی ٹرمینل 10 جنوری تک فیصلہ کرے گا۔ امیدوار اپنے کاغذات 12 جنوری تک واپس لے سکیں گے۔ امیدواروں کو انتخابی نشان 13 جنوری کو دیے جائیں گے۔ سکھر میں کل جو کاغذات نامزدگی فارم جمع کروانے والے امیدوار ہیں ان کی تعداد تقریباً 150 ہے، اور سکھر میں بھی الیکشن حوالے سے کافی گہما گہمی نظر آ رہی ہے۔ جی